नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिम अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे मुअज़्ज़ज़ सामाईन अकराम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं अपने रब्बे कायनात से ये दुआ करती हूँ कि मेरे जितने भी सुनने वाले हैं, रब्बे कायनात सबको सेहतमंद, तंदुरुस्त और लंबी ज़िंदगियाँ अता फरमाए। हम सब की हर मुश्किलों, परेशानियों, तंगदस्तियों में मेरा रब्बे कायनात हमारी मदद अता फरमाए। हमें ज़हनी, रूहानी, जिस्मानी अज़ियतों, तकलीफ़ों, बीमारियों से निजात अता फरमाए। हमें ज़हनी और रूहानी सुकून अता फरमाए। हमें बीमार दुनिया से बचाकर बीमार मदीना बनाए। और जो हम सब के हक़ों में बेहतर है, मेरा रब्बे कायनात हमारे लिए वो अता फरमाए। और जो हमारे हक़ों में बेहतर नहीं, उसका ख्याल भी हम सब के दिलों से निकाल दे और हम सबको अपनी रज़ा पर राज़ी रहने वाला बना दे। आमीन सुमा आमीन। आज मैं जो आप लोगों को वजीफ़ा बताऊंगी, ये ख़ास सुबह की दौलत वाली तस्बीह है। जो भी जिस शख्स ने भी जिस भी मेरे बहन भाई ने इस तस्बीह को किया है, रब्बे कायनात ने उनकी तकदीरों को बदल दिया है। चाहे ज़िंदगी में जितनी भी मुश्किलें, जितनी भी परेशानियां हैं, जितने भी मसले हैं, सब इस तस्बीह के सदक़े से रब्बे कायनात ने उनको बदल दिया, उनकी तकदीरों को, उनकी किस्मतों को बदल दिया। आप ज़िंदगी में एक मर्तबा इस तस्बीह को ज़रूर पढ़ के देख लें। जो मेरे बहन भाई बहुत ज़्यादा वजीफ़े कर के थक चुके हैं कि उनकी कोई भी दुआ कबूल नहीं होती, जिस भी मसले के लिए वो वजीफ़ा करते हैं वो मसला हल नहीं हो रहा, तो वो लोग इस तस्बीह को ज़रूर एक मरतबा इस वजीफ़े को करके देख लें। रब्बे कायनात अपने प्यारे महबूब के सदक़ा से, अपने इस इस्माउल मुबारक इस तस्बीह के सदक़े से आपकी तकदीरों को बदल देगा। ये बहुत ज़्यादा मुजर्रबुल मुजर्रब और आजमूदा वजीफ़ा है। इससे आपकी ज़िंदगी में बहुत सारे फ़ायदे हासिल हो जाएंगे। आपकी ज़िंदगी में आपके हालात बदल जाएंगे। आज तक जो कोई भी इस वजीफ़े को दिल से किया, उसकी जितनी भी चाही, उसने अपनी दौलत चाही, कोई भी ख्वाहिश की, जो भी मसले के बारे में उसने जिस भी इस वजीफ़े को किया, तो रब्बे कायनात ने उसके उन मसलों को हल फरमा दिया। इसके सदक़े से आपके इस ज़िंदगी के सबसे बड़ा मसला आज के दौर में दौलत का है कि लोग बहुत सारे काम करते, नीयत भी अच्छी रख के करते हैं, तो तकदीर उनका साथ नहीं देती। रब्बे कायनात के इस तस्बीह को पढ़ने से आपकी ज़िंदगी को रब्बे कायनात बदल देगा। आपके ऐसे ऐसे सबब पैदा फरमा देगा कि आपको समझ भी नहीं आएगी। रब्बे कायनात पर पुख्ता यकीन रख के इस तस्बीह को कीजिएगा, इस वजीफ़े को कीजिएगा, तो रब्बे कायनात आपकी ज़िंदगी में इतनी बहारें और इतनी रहमत नाज़िल फरमाएगा कि आप खुद हैरान रह जाएंगे कि हमने इस तस्बीह को पहले क्यों नहीं किया, हमें ये तस्बीह पहले क्यों नहीं मिली। आप ये सोचने पर मजबूर हो जाएंगे। इंशाअल्लाह रब्बे कायनात इसके सदक़े से आपके ज़िंदगी के तमाम मसले, तमाम परेशानियां, तमाम दुख तकलीफ़ें दूर फरमा देगा। आप एक मरतबा इस तस्बीह को ज़रूर कीजिएगा। मेरी वीडियो को पूरा सुन के तवज्जो के साथ, ध्यान के साथ इस वजीफ़े को कीजिएगा कि कहीं कोई बात रह ना जाए कि आप इस वजीफ़े में कोई लफ्ज़ की कमी या पेशी ना कर बैठे कि जितनी हम इतनी मेहनत कर रहे हैं अपने मसलों को हल करने के लिए, तो हमारा वो मसला हल ना हो। हमें क्या फ़ायदा फिर ऐसी मेहनत करने का। आप ध्यान से तवज्जो के साथ पूरी वीडियो को सुन के ध्यान से इस तस्बीह को कीजिएगा। रब्बे कायनात हमें फ़ायदा अता फरमाएगा। रब्बे कायनात तो वो रब है, उसके तो कुन कहने की देर है फ़याकुन हो जाता है। वो ऐसे ऐसे मोजज़े करता है कि इंसान को समझ भी नहीं आती कि ये कैसे हो गया है। पुख्ता यकीन रख के रब्बे कायनात पर इस तस्बीह को कीजिएगा। कहते हैं कि यकीन कामिल होता है, पीर कामिल नहीं होता। ये पुख्ता यकीन रख के कीजिएगा। 5 वक़्त की नमाज की पाबंदी लाजमी है और अच्छी नीयत रख के कीजिएगा कि रब्बे कायनात कुरान पाक में इरशाद फरमाता है, इन्नमल अमालु बिन्नियात, कि जो अमलों का दारो मदार है वो नीयतों पर होता है। अगर हमारी नीयत अच्छी है तो हमारा अमल भी अच्छा होता है, और अगर हमारी नीयत ही अच्छी नहीं तो हमारा अमल हमें क्या फ़ायदा देगा। हम इतनी मेहनत कर रहे हैं, इतनी कोशिश कर रहे हैं, तो वो हमें कोई फ़ायदा नहीं देती। इसलिए अच्छी नीयत रख के कीजिएगा रब्बे कायनात पर
کہ ایک دفعہ آپ اس تسبیح کو کریں گے تو آپ کا دل کرے گا کہ ہم اس تسبیح کو روزانہ پڑھیں۔ اتنے فائدے ہیں اس تسبیح کے کہ آپ جتنی بھی دولت چاہیں گے رب کائنات آپ کو عطا فرمائے گا۔ یہ 1 یا آدھے منٹ کا وظیفہ ہے تو آپ کی قسمت بدل کر رکھ دے گا، آپ کو اتنی دولت عطا فرمائے گا کہ آپ لوگوں کو بانٹتے پھریں گے تو وہ کم نہیں ہوگی۔ ایسی دولت عطا فرمائے گا رب کائنات اپنے غیبی خزانوں سے کہ جو کبھی ختم بھی نہیں ہوگی، اور آپ جتنی بھی اس کو بانٹیں گے اتنی زیادہ بڑھے گی۔ تو پختہ یقین رکھ کے پڑھیے گا۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ ایک دفعہ پڑھ لیں زندگی میں تو بھی ٹھیک ہے، مگر آپ کا دل کرے گا کہ ہم روز پڑھیں تو اس کو روز پڑھنے کی بھی اجازت ہے۔ جو بھی وظیفہ کرنے لگے تو اس کو یہ ڈسکرپشن میں اپنا نام لکھ دے تاکہ میں بھی آپ لوگوں کے لیے دعا کروں۔ اور آپ نے اس کو ایسے کرنا ہے کہ اس ویڈیو کو لائک ضرور کیجئے گا اور آگے بھی شیئر کیجئے گا کہ اگر کسی دوسرے کو ہماری وجہ سے کوئی فائدہ پہنچے تو ہمارے لیے صدقہ جاریہ بن جائے، اور اس چینل کو بھی سبسکرائب ضرور کر دیجئے گا۔ اللہ تعالیٰ آپ کی مدد عطا فرمائے، اور جب بھی دعا کرنے لگے تو میرے لیے بھی ضرور دعا کیا کریں کہ رب کائنات میرے بھی مسئلے حل فرما دے، اور آپ سب کے تمام امت مسلمہ کے مسئلے حل فرمائے رب کائنات۔ اور یہ اتنی پاورفل تسبیح ہے کہ آپ نے پڑھنا اس طرح ہے، پہلے سب سے 1 مرتبہ درود پاک پڑھنا ہے۔ جو بھی آپ کو درود پاک آتا ہے یہ پڑھنا چاہتے ہیں، زیادہ بہتر ہے کہ درود ابراہیمی پڑھ لیں، مگر پہلے اس بات کا خاص خیال رکھیں کہ آپ نے جگہ کہیں پہ بھی بیٹھ کے پڑھ سکتے ہیں اور کسی بھی دن آپ پڑھ سکتے ہیں، مگر یہ دھیان رہے کہ فجر کا ٹائم ہو، فجر کی نماز کے فوراً بعد آپ نے اس تسبیح کو پڑھنا ہے اور پختہ یقین رکھ کے پڑھنا ہے۔ اگر کوئی مجھ سے کسی مسئلے کے بارے میں استخارہ کروانا چاہتے ہیں یا کہ کسی کام کے لیے وظیفے کا پوچھنا چاہتے ہوں تو تھمب نیل پر میرا واٹس ایپ نمبر دیا ہوا ہے، آپ لوگ وائس میسج کر سکتے ہیں۔ اور آپ نے پہلے سب سے درود پاک پڑھا، اس کے ساتھ ہی فجر کی نماز کے بعد کا یہ وظیفہ ہے، اور اپنے پاس کوئی چیز رکھ لینی ہے جس پہ آپ نے دم کر کے اس کو کھانا ہے۔ سب سے پہلے درود پاک پڑھا، اس کے بعد ساتھ ہی آپ نے پڑھا یا مقیتو، یا مقیتو 7 مرتبہ آپ نے پڑھا اس کو۔ ہاں یہ دھیان رہے کہ آپ نے جب آپ وظیفہ کرنے لگے تو درمیان میں کسی سے کوئی بات نہیں کرنی، سکون کے ساتھ، توجہ کے ساتھ، خاموشی کے ساتھ اس وظیفے کو کیجئے گا۔ پورا وظیفہ کر کے اٹھیے گا اور وظیفے کے بعد ہی کسی سے بات کیجئے گا۔ سب سے پہلے درود پاک 1 مرتبہ پڑھا، 7 مرتبہ یا مقیتو پڑھا، اس کے ساتھ ساتھ ہی آپ نے یا کبیرو، یا کبیرو، یا کبیرو، اس کو بھی آپ نے 7 مرتبہ ہی پڑھنا ہے۔ اس کے ساتھ ہی آپ نے یا رزاقو، یا رزاقو، یا رزاقو، اس کو آپ نے 11 مرتبہ پڑھنا ہے۔ سب سے پہلے 1 مرتبہ درود پاک پڑھا، اس کے بعد ساتھ ہی آپ نے یا مقیتو 7 مرتبہ پڑھا، اس کے ساتھ ہی آپ نے یا کبیرو 7 مرتبہ پڑھا، پھر یا رزاقو 11 مرتبہ پڑھ کے پھر آخر میں 1 مرتبہ درود پاک پڑھ لینا ہے۔ جو بھی چیز آپ نے اپنے پاس رکھی ہے، پانی رکھا ہے، دودھ رکھا، چائے رکھی، کچھ بھی آپ نے اپنے پاس رکھا ہے، اس پر دم کر کے آپ نے دعا مانگ کے، جس بھی مسئلے کے لیے آپ نے اس وظیفے کو کیا ہے، دولت کے لیے یا کسی بھی مسئلے کے لیے، تو اس چیز پر دم کر کے آپ نے اس چیز کو کھا لینا ہے اور اپنے لیے دعا مانگنی ہے کہ رب کائنات ہماری زندگی کے مسئلے حل فرمائے اور ہماری زندگیوں کو بدل دے، ہماری قسمتوں کو بدل دے۔ تو انشاءاللہ العزیز جس بھی مقصد کے لیے آپ اس وظیفے کو کریں گے تو رب کائنات آپ کی اس دعا کو قبول و منظور عطا فرمائے گا۔ وہ رب ہے، وہ 70 ماؤں سے زیادہ محبت کرنے والا رب ہے، وہ ہمیں عطا کرتا ہے، ہمیں ہی طریقہ نہیں آتا اپنی دعاؤں کو مانگنے کا یا اس سے مانگنے کا، ہمیں وہ طریقہ رب کائنات عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔